अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। सबसे पहले आप सभी को खुशामदीद कहना चाहूंगी अपने प्रोग्राम में और उम्मीद करती हूं आप सभी लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं पूरी दुनिया से कुछ डिफरेंट और कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज। आज भी इसी तरह का सिलसिला जारी रहेगा। चलते हैं सीधा समरी के जानिब ताकि आपको पता चल सके आज की एपिसोड में हम क्या क्या देख सकेंगे। अमरीकी सियासी बहरान, अज़रबैजान आर्मीनिया मुआहदा, एथियोपिया में खाना जंगी, वजीर आजम इमरान खान का दौरा अफगानिस्तान, पाक रूस मुश्तरका फौजी मशक़ें, कोरोना आलमी मंजरनामा, मिस्र में 2500 साल पुराने ताबूत बरामद और इसके अलावा बहुत कुछ। वजीर आजम इमरान खान ने रवां हफ्ते अफगानिस्तान का दौरा किया है, जिसमें उन्होंने अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी से अफगान अमन अमल और दो तरफा ताल्लुकात समेत खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत की। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने सलामती और अमन से मुताल्लिक उमूर को आगे बढ़ाने के लिए कमेटियां तश्कील देने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक राय वजीर आजम इमरान खान और अफगान सदर अशरफ गनी के दरमियान काबुल में होने वाली मुलाकात में किया गया। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत अफगानिस्तान में मुस्तकिल अमन चाहते हैं। अफगानिस्तान में तशद्दुद के खात्मे और अमन के लिए पाकिस्तान हर मुमकिन किरदार अदा करेगा। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में ताउन इलाकाई तरक्की के लिए नागुज़ीर है। अफगान अवाम की तरक्की के लिए जंगबंदी बहुत अहम है। वज़ीर आज़म ने अफगान सदर से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अमन मुज़ाकरात के बावजूद पुरतशद्दुद वाक़यात पर तशवीश है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन के लिए सबसे ज्यादा दिलचस्पी रखता है। पाकिस्तान ने पहले अमरीकियों के साथ तालिबान की बातचीत शुरू करने और फिर बैनुल अफगान मुज़ाकरात के लिए अपना किरदार अदा किया। अफगानिस्तान के अवाम 4 दहाइयों से तशद्दुद का शिकार है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान का कबायली इलाका बुरी तरह मुतासिर हुआ और कबायलियों का जरिया माश तबाह हुआ। उन्होंने कहा, सरहद के दोनों अतराफ के अवाम अमन, तिजारत और राबते चाहते हैं। आने वाले दिनों में तिजारत और राबतों में इजाफा होगा। ताकत से कोई भी मसला हल नहीं होता। अफगान सदर अशरफ गनी का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ बहुत नतीजा खेज मुलाकात हुई। तशद्दुद किसी भी मसले का हल नहीं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मफादात मुश्तरका हैं। इलाकाई रवाबित का फरोग और माशी सरगर्मियां हमारे मफाद में हैं। क़याम अमन के लिए एक जामे अमन समझौता अफगानिस्तान का मुस्तकबिल है। कुछ यूरोपीय ममालिक में इस्लामोफोबिया पर रद्द अमल का इजहार करते हुए अफगान सदर ने कहा कि हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम पूरी मुस्लिम दुनिया के खून और दिमाग में है। मुस्बत आज़ादी और मनफी आज़ादी में फर्क करना चाहिए। वज़ीर आज़म की अफगान सदर से मुलाकात के बाद पाक अफगान वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात हुए। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद, सेक्रेटरी खारजा और नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान ने मुज़ाकरात में शिरकत की। अफगान सदर की दावत पर वज़ीर आज़म वफ्द के हमरा अफगानिस्तान के दौरे पर पहुंचे तो काबुल में अफगान सदारती महल पहुंचने पर वज़ीर आज़म का फ़क़ीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। सदर अशरफ गनी ने वज़ीर आज़म को खुश आमदीद कहा और उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर आज़म के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का एहतमाम किया गया। वज़ीर आज़म ने सदर अशरफ गनी के हमरा गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। वज़ीर आज़म से अफगान क्रिकेट टीम ने भी मुलाकात की, जिसमें अशरफ गनी भी मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने वज़ीर आज़म को दस्तखत शुदा बैट का तोहफा पेश किया। मुलाकात में क्रिकेट से मुताल्लिक उमूर पर भी बातचीत की गई। पेंटागन ने अफगानिस्तान और इराक से फौजियों के इनखला की तस्दीक करते हुए कहा है कि जनवरी 2021 तक दोनों ममालिक में अमरीकी फौजियों की तादाद को कम करके 2500 कर दिया जाएगा। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सदारत का ओहदा छोड़ने से पहले अफगानिस्तान और इराक से अमरीकी फौजियों के इनखला का ऐलान किया है। इनखला के ऐलान और अमरीकी फौजियों की वापसी के हवाले से पेंटागन ने तस्दीक करते हुए कहा है कि जनवरी 2021 के वक्त तक काबुल और बगदाद में अमरीकी फौज की तादाद को कम करके 2500 तक कर दी जाएगी। अमरीका ने वक्त जनवरी तक अफगानिस्तान से अपने 2000 जबकि इराक से 500 फौजी एहलकार वतन वापस बुलाने का मंसूबा तैयार किया है। आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक पेंटागन से जारी बयान में कहा गया है कि मौजूदा अमरीकी सदर
ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی صدارتی ٹرم ختم ہونے سے قبل افغانستان اور عراق سے اپنی فوجوں کو واپس وطن بلانے کے انتظامات کر لیے ہیں۔ پینٹاگون کی طرف سے دیے گئے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اس وقت افغانستان میں امریکی فوجیوں کی تعداد 4500 ہے، جس میں سے 2000 امریکی فوجی جنوری کے وسط تک واپس امریکہ چلے جائیں گے اور 2500 امریکی فوجی افغانستان میں تعینات رہیں گے۔ اس طرح عراق میں امریکہ کے 3000 فوجی اہلکار موجود ہیں، جن میں سے 500 امریکی فوجی واپس جائیں گے اور 2500 فوجی اہلکار عراق میں تعینات رہیں گے۔ نگراں امریکی وزیر دفاع کرسٹوفر نے پینٹاگون میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، دونوں ممالک سے فوجیوں کی واپسی کو 15 جنوری 2021 تک مکمل کر لیا جائے گا، جس کے بعد دونوں ممالک میں امریکی فوجیوں کی تعداد 2500 باقی رہ جائے گی۔ افغانستان سے امریکی فوج کی تعداد میں نمایاں کمی کے اعلان کے بعد امریکی اتحادی نیٹو نے خبردار کیا ہے کہ افغانستان سے غیر ملکی فوج کی واپسی میں جلد بازی مہنگی پڑ سکتی ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل اسٹولٹن برگ نے کہا ہے کہ افغانستان سے افواج کے قبل از وقت انخلا کی بھاری قیمت چکانی پڑ سکتی ہے۔ اسٹولٹن برگ نے کہا کہ نیٹو افغانستان میں 20 سال سے موجود ہے، گو کہ وہ بھی انخلا چاہتے ہیں، لیکن زمینی حقائق فی الحال اس کی اجازت نہیں دیتے۔ انہوں نے کہا، خطرہ اب بھی موجود ہے کہ افغان سرزمین پر بین الاقوامی دہشت گرد ہمارے ممالک کو حملوں کا نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے اعلان پر نیٹو کے سیکرٹری جنرل کی تنبیہ کی صورت میں تنقید غیر معمولی ہے۔ اس سے پہلے نیٹو کے عہدیدار ہمیشہ اس حوالے سے محتاط رہے ہیں۔ افغانستان نے کہا ہے کہ افغان امن عمل ناکام ہوا تو شدید انسانی المیہ جنم لے گا۔ اقوام متحدہ میں پناہ گزینوں کے ہائی کمشنر نے کہا ہے کہ افغانستان میں قیام امن کے عمل کی ناکامی اور تشدد جاری رہنے کی صورت میں یہاں سے لوگ نقل مکانی پر مجبور ہو جائیں گے، جبکہ عالمی وبا کی صورت میں اور سخت موسم سرما کے سبب ہزاروں لوگ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ امریکہ میں ہونے والے حالیہ صدارتی انتخابات میں جو بائیڈن نو منتخب امریکی صدر بن چکے ہیں، لیکن موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جمہوری روایات کے برعکس اپنی شکست تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں ہونے والے حالیہ صدارتی انتخابات کے بعد ملک میں جاری سیاسی بحران نے امریکی سیاست کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ انتخابات کے نتائج کے مطابق ڈیموکریٹک پارٹی کے صدارتی امیدوار جو بائیڈن نے 306 الیکٹورل ووٹس حاصل کیے ہیں، جبکہ موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 232 الیکٹورل ووٹ حاصل کیے ہیں، لیکن وہ صدارتی انتخاب میں دھاندلی ہونے کا الزام لگانے کے ساتھ ساتھ اپنی شکست کو تسلیم کرنے سے مسلسل انکاری ہیں۔ جارجیا میں انتخابی کمیشن کے حکام کا کہنا ہے کہ ووٹوں کی دوبارہ گنتی سے بھی اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ رائے دہندگان کی اکثریت نے اگلے صدر کے لیے جو بائیڈن کا انتخاب کیا ہے۔ تمام نتائج مکمل ہو گئے ہیں، جس کے مطابق امریکی ریاست جارجیا میں ڈیموکریٹک پارٹی نے 25 برس بعد کامیابی حاصل کی ہے۔ الیکشن حکام کے مطابق جو بائیڈن نے ڈونلڈ ٹرمپ سے 12,000 ووٹس زیادہ حاصل کیے ہیں۔ اس ریاست میں جیتنے کے بعد ڈیموکریٹک امیدوار کے الیکٹورل ووٹس میں 16 ووٹوں کا اضافہ ہوا ہے۔ اپنے الیکٹورل ووٹوں کے حوالے سے جو بائیڈن نومنتخب امریکی صدر ہو گئے ہیں، لیکن موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل دھاندلی کے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ جارجیا کے انتخابی نتائج پر بھی انہوں نے ایک ٹویٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ جارجیا کی مختلف کاؤنٹیز میں ہزاروں ایسے ووٹس ملے ہیں جنہیں گنا نہیں گیا۔ بہت جلد جارجیا کے نتائج ریپبلکن کے حق میں ہوں گے۔ دوسری طرف جو بائیڈن نے انتخابی عمل پر صدر ٹرمپ کی تنقید کو انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور ہولناک اقدام قرار دے دیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی اختیارات استعمال کرتے ہوئے جارجیا اور مشیگن سمیت اہم ریاستوں میں انتخابی نتائج کو الٹنے کی کوششیں شروع کر دی ہیں۔ صدر ٹرمپ نے ریپبلکن اہلکاروں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے کہ نتائج کی توثیق کے عمل میں رکاوٹیں ڈالی جائیں۔ گزشتہ روز ڈونلڈ ٹرمپ نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی دواساز کمپنیاں انتخابات میں اس کی مخالفت کر رہی تھیں کیونکہ وہ ویکسین کی قیمت کو کم کرنے پر اصرار کر رہے تھے۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے کیسز میں اضافے کے باوجود ملک کے نومنتخب صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ وہ ملک بھر میں اس وبا کے باعث لاک ڈاؤن نافذ کرنے کے احکامات جاری نہیں کریں گے۔ گزشتہ روز صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے جس کی وجہ سے مجھے لگا کہ ملک میں لاک ڈاؤن کی ضرورت پڑے۔
تاہم ان کا کہنا تھا کہ کاروبار اور دیگر سرگرمیوں کو کب اور کیسے کھولنا ہے، اس کا فیصلہ ہر علاقے میں کیسز کی تعداد کے مطابق کرنا ہوگا۔ رواں ہفتے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ڈائریکٹر سائبر سیکیورٹی کو عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ الیکشن کی شفافیت سے متعلق کرسٹوفر کیوریز کا بیان انتہائی غلط ہے، جس پر انہیں ہٹایا گیا ہے۔ رواں ہفتے نومنتخب صدر جو بائیڈن نے کہا ٹرمپ اور ریپبلکن اختیارات کی منتقلی میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ بائیڈن نے کہا اختیارات کی منتقلی میں تاخیر ہوئی تو امریکہ میں اموات زیادہ ہو سکتی ہیں، کیونکہ جتنی جلد اختیارات ملیں گے اتنی جلد کورونا ویکسین پر کام شروع ہو جائے گا۔ جو بائیڈن نے رواں ہفتے خبردار کیا ہے کہ انتقال اقتدار سے مسلسل انکار کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ انہوں نے کہا ٹرمپ وبا کو کنٹرول کرنے کے لیے کچھ نہیں کر رہے اور گولف کھیلنے میں مصروف ہیں، جبکہ 2 کروڑ امریکیوں کو گھروں کی قسطیں ادا نہ کرنے کی وجہ سے چھت چھن جانے کا خطرہ ہے۔ پاکستان اور روس کی مشترکہ فوجی مشقیں 2 ہفتے جاری رہنے کے بعد اختتام پذیر ہو گئی ہیں۔ ان مشقوں میں دونوں مسلح افواج کے خصوصی دستوں نے حصہ لیا۔ تربیلا میں ہونے والی مشترکہ فوجی مشقوں کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور روس کی مشترکہ فوجی مشقیں دروزبہ 5 ختم ہو گئی ہیں۔ مشترکہ فوجی مشقوں کی اختتامی تقریب کھاریاں کے قریب قومی انسداد دہشت گردی مرکز میں ہوئی۔ ISPR کے مطابق انسپیکٹر جنرل ٹریننگ اینڈ ایویلویشن لیفٹیننٹ جنرل شیر افغن نے مشترکہ فوجی مشقوں کی اختتامی تقریب میں شرکت کی۔ دونوں مسلح افواج کی اسپیشل فورسز نے ماہرانہ ڈرلز انسداد دہشت گردی مشقوں میں حصہ لیا۔ پاکستان میں روس کے سفیر اور دونوں ممالک کے سینئر فوجی حکام بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ مشقوں کے دوران 2 طرفہ فوجی دستوں نے باہمی تجربات کا تبادلہ کیا اور مشترکہ فوجی مشقوں میں بہترین تربیتی معیار اور اعلیٰ پیشہ ورانہ مہارتوں کا مظاہرہ کیا گیا۔ 2 ہفتوں پر مہیت دروزبہ 5 فوجی مشقوں کا آغاز تربیلا میں ہوا۔ DG ISPR نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ دروزبہ 5 فوجی مشقوں سے اسپیشل فورسز کی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ مشقوں کے آغاز پر دونوں ممالک کے قومی ترانے بجائے گئے۔ تقریب میں روس کے سفیر اور دونوں ممالک کے سینئر فوجی حکام نے شرکت کی۔ مشترکہ فوجی مشقوں میں پاکستان اور روس کی فوج کے خصوصی دستوں نے حصہ لیا۔ دروزبہ 5 مشقوں کا آغاز 2016 میں ہوا اور ان کا مقصد دونوں ممالک کی افواج کے مابین تعلقات کو مستحکم کرنا ہے۔ مشترکہ فوجی مشقوں میں یرغمالیوں کی بازیابی کے حوالے سے ڈرلز اور پروسیجر کی مشقیں کی گئیں۔ ISPR کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان گھیراؤ اور سرچ آپریشن، ہیلی کاپٹر سے رسی کی مدد سے اترنے اور اسکائی ڈائیونگ کی مشقیں کی گئیں۔ ایتھوپیا میں حالیہ فسادات کی وجہ سے لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ شمالی ٹیگرے ریجن کی فورسز اور ایتھوپیا کی فوج میں ہونے والی جھڑپوں میں سینکڑوں لوگ اب تک مارے جا چکے ہیں۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایتھوپیا کے شمالی علاقے ٹیگرے میں جنگی حالات کے باعث ہزاروں افراد ہمسایہ ملک سوڈان میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے ہیں، جبکہ ایتھوپیا کے وزیر اعظم ابی احمد کا کہنا تھا کہ حکومتی جنگی طیارے صرف باغیوں اور ان کے حامیوں کو ٹھکانے نشانہ بنا رہے ہیں۔ بمباری کا مقصد باغیوں کے اسلحے کے گوداموں اور جنگی سامان کے ذخیروں کو تباہ کرنا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق ایتھوپیا کی فوج شمالی علاقے ٹیگرے میں ممکنہ علیحدگی پسندی کی تحریک کے خاتمے کے لیے فوجی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہے۔ اس کارروائی میں ایتھوپیا کی فوج کو طیاروں کی مدد بھی حاصل ہے۔ عالمی امدادی اداروں کا کہنا ہے کہ اس بحران کی وجہ سے 2 لاکھ سے زائد افراد کو مہاجرت اور بے گھری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ نقل مکانی کرنے والے افراد کا کہنا ہے کہ ان کے علاقے میں جنگ کی کیفیت ہے۔ رواں ہفتے ایتھوپیا کے شوری زدہ علاقے ٹیگرے سے ہمسایہ ملک ایریٹریا کے دارالحکومت کو نشانہ بنایا گیا اور اسمارا کے ہوائی اڈے کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ علیحدگی پسندوں اور فورسز میں تنازع بڑھ گیا ہے۔ ایتھوپیا میں مسلح افراد کی مسافر بس پر فائرنگ سے متعدد افراد ہلاک ہو گئے۔ ایتھوپیا کے اندر علیحدگی پسندوں اور حکومتی فورسز کے درمیان مسلح تنازع سرحدوں سے باہر پھیل گیا ہے۔
ٹیگرے کے علیحدگی پسندوں نے الزام عائد کیا ہے کہ ایریٹیریا کی حکومت ایتھوپیا کو ان کے خلاف مدد فراہم کر رہی ہے۔ ایتھوپیا نے ٹیگرے کے علاقے کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے گزشتہ ہفتے فوجی کارروائی کا آغاز کیا تھا، جس کے نتیجے میں ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ نے انسانی حقوق کی سربراہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایتھوپیا میں بڑھتے تنازع پر جلدی قابو نہ پایا گیا تو یہ مزید شدت اختیار کر جائے گا۔ ان کی ترجمان روپرٹ کول ول کا کہنا ہے کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی تنازع کے حوالے سے رپورٹ نے بے چین کر دیا ہے۔ 4 نومبر سے جاری لڑائی میں سینکڑوں افراد ہلاک ہونے کے ساتھ جنگ زدہ علاقوں سے تقریباً 30,000 لوگ سوڈان کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ ٹیگرے کی مقامی حکومت کی طرف سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ ٹیگرے فورسز بھرپور جنگ کے لیے تیار ہے اور ٹیگرے کی فوج اپنے دشمنوں پر زمین تنگ کر دے گی۔ ایتھوپیا کے آرمی چیف نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ جن کا تعلق ٹیگرے سے ہے وہ باغیوں کی حمایت اور معاونت میں ملوث ہیں۔ آرٹیکل 370 and 35A مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے پس منظر میں آرٹیکل 370 اور 35A کو بھارتی آئین کا حصہ بنایا گیا، جس کا بنیادی مقصد آئینی طور پر کشمیر کو خصوصی حیثیت دینا تھا۔ آرٹیکل 370 کے تحت کشمیریوں کو قانون سازی کے حق کو تسلیم کرتے ہوئے اس امر کو یقینی بنایا گیا کہ ہندوستان کے کسی بھی قانون کا اطلاق کشمیر میں نہیں ہوگا، جبکہ آرٹیکل 35A سرزمین کشمیر پر صرف کشمیریوں کے حق کو تسلیم کرتا ہے، اس کے تحت کوئی بھی بھارتی شہری جائیداد خرید کر کشمیر کا مستقل رہائشی نہیں بن سکتا۔ بھارتی پارلیمنٹ سے ان آرٹیکلز کی منسوخی انتہا پسند ہندو اکثریت پر مبنی کھوکھلی جمہوریت کی بدترین مثال ہے۔ اس کا واحد مقصد 73 سال سے جاری تحریک آزادی کشمیر کو کچلنے کے مذموم ارادوں کے سوا کچھ نہیں۔ جو اس تکلیف سے گزرتا ہے وہ آپ کو بہتر بتا سکتا ہے کہ کرونا وائرس ایگزسٹ کرتا ہے، یہ کوئی متھ نہیں ہے، یہ کوئی سازش نہیں ہے، یہ ایک ڈیزیز ہے، ایک بیماری ہے جس کا ابھی علاج نہیں دریافت کیا گیا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو کوئی سمپٹمز بھی نہیں ہوتے اور ان کو وائرس ہوتا ہے، بالکل۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم احتیاط کریں۔ اگر آپ کو خراش ہے، نزلہ، زکام، چکر، بدن میں درد، یہ ڈیفینیٹلی کورونا کے سمپٹمز ہیں۔ جس جذبے کے ساتھ ہمارے ملک میں ہمارے ڈاکٹرز نے، پیرامیڈیکل سٹاف نے جس طریقے سے اس کو فائٹ کیا ہے، ان کو سلوٹ پیش کرنا چاہیے۔ دین اسلام قطعی طور پر اس کی اجازت نہیں دیتا کہ میری وجہ سے، آپ کی وجہ سے، کسی بھی بندے کی وجہ سے کسی دوسرے کی جان کو یا اس کی صحت کو نقصان پہنچے۔ آذربائیجان آرمینیا جنگ بندی کے معاہدے کے بعد قرباخ کا علاقہ عارضی حکومت نے واپس لے لیا ہے اور آرمینیا میں وزیر اعظم سے استعفی دینے کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان روس کی ثالثی میں طے پانے والے جنگ بندی کے معاہدے کے بعد متنازع علاقے نگورنو کاراباخ کا کچھ حصہ چند دنوں میں آذربائیجان کے زیر کنٹرول آ جائے گا۔ جنگ بندی کے معاہدے کے بعد طے شدہ ڈیڈ لائن کو مد نظر رکھتے ہوئے رواں ہفتے کئی آرمینیائی شہریوں نے علاقہ چھوڑتے وقت اپنے مکانات نظر آتش کرنا شروع کر دیے اور دونوں ممالک کے درمیان فوجیوں کی لاشوں کے تبادلے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ تقریباً 3 دہائیوں سے آرمینی علیحدگی پسندوں کے زیر انتظام نگورنو کاراباخ کے ضلع کال بجار میں موجودہ آرمینیائی باشندوں نے علاقے کو خالی کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس وقت یہاں 2000 کے قریب روسی فوجی امن کو قائم رکھنے کے لیے تعینات ہیں۔ جنگ بندی کے معاہدے کی روح سے دسمبر تک تمام علاقے آذربائیجان کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان نگورنو کاراباخ کے مسئلے پر 27 ستمبر سے جاری جھڑپوں میں دونوں اطراف سے فوجی اور عام شہری مارے جا چکے ہیں، جن کی تعداد ہزاروں میں بتائی جاتی ہے۔ آذربائیجان سے جنگ میں آرمینیا نے 2000 سے زائد فوجیوں کے ہلاک ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ امن معاہدے کے تحت 6 ہفتوں کی جنگ میں آرمینیا کے قبضے سے چھڑائے گئے علاقے
आजरबाईजान के पास रहेंगे, जबकि आर्मीनिया को नवाही इलाकों का कब्जा भी आइंदा दिनों में छोड़ना होगा। अमन मुआहदे के बाद आजरबाईजान में जश्न का समा है और आर्मीनिया में सोगदारी है। आर्मीनियाई वजारत सेहत के मुताबिक 2317 आर्मीनियाई फौजियों और नामालूम अफराद की लाशों की जांच और पहचान हो गई है और इस हवाले से दोनों ममालिक के माबैन लाशों का तबादला भी शुरू हो चुका है। जंगी मुआहदे में तयशुदा डेड लाइन में 25 नवंबर तक की तौसी की गई है और ये आर्मीनिया की दरखास्त पर की गई है, क्योंकि आर्मीनिया का कहना था कि इलाके खाली करने के लिए मजीद वक्त दिया जाए, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है और मौसम के हालात बहुत मखदूश हैं। इसकी वजह से लोगों को इलाका छोड़ने में सख्त मुश्किलात पेश आ रही हैं। आजरबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूफ ने अपने एक बयान में कहा है कि ईसाइयों की इबादत गाहों को इस्लामी रवायात के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। आजरबाईजान की 95% आबादी मुसलमान है। आर्मीनिया की तरफ से इन खदशात का इजहार किया गया है कि आजरबाईजान इन इलाकों का कंट्रोल हासिल करने के बाद मसीही चर्च बंद कर देगा। आजरबाईजान के सदर का कहना है कि रियासत मसीही इबादत गाहों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देगी। रवा हफ्ते इल्हाम अलीयूफ ने काराबाख का दौरा करते हुए कहा है कि फौजी कार्रवाइयों की वजह से होने वाले नुकसान का दुश्मन से हिसाब लिया जाएगा। उन्होंने कहा, गुज़िश्ता 30 सालों में होने वाले नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है और हम आर्मीनिया को आलमी अदालत में ले जाएंगे। आजरबाईजान की सदर ने जब्रेल में परचम कुशाई की और अपनी अहलिया के साथ इलाके की सैर की। इल्हाम अलीयूफ ने फजूली जिला का भी दौरा किया, जहां लोगों ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुआहदे के बाद आर्मीनिया के वज़ीर-ए-आज़म से मुसाफी होने का मुतालबा किया जा रहा है। आर्मीनिया के वज़ीर-ए-आज़म ने अपने बयान में कहा है कि मैंने फौज के असरार पर जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। चीन की सरबराही में रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप का तिजारती मुआहदा तय पा गया है। इस मुआहदे से 2 अरब 20 करोड़ लोगों को फायदा होगा। इस मुआहदे में आसियान के ममालिक भी शामिल हैं। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीन समेत बहरुल कायल के 15 एशियाई ममालिक ने दुनिया के सबसे बड़े तिजारती मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। दस्तखत की तकरीब गुज़िश्ता इतवार को वियतनाम के दारुल हुकूमत हनोई में जनूब मशरकी एशियाई ममालिक की तंजीम आसियान के एक वर्चुअल इजलास के बाद हुई। चीन की सरबराही में होने वाले इस तिजारती मुआहदे को तय पाने में 8 साल लगे हैं। इस इलाकाई तिजारती मुआहदे के फ्रीकैन में इंडोनेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर, मलेशिया, फिलिपाइन, वियतनाम, ब्रुनाई, कंबोडिया, म्यांमार, लाओस, चीन, जापान, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल हैं। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक इस तिजारती मुआहदे से 2 अरब 20 करोड़ की आबादी मुस्तफीद होगी। इस मुआहदे का मकसद आने वाले बरसों में कई शोबों में टैरिफ में कमी लाना है। इस मुआहदे को रीजनल कम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप का नाम दिया गया है। इस तिजारती मुआहदे में शामिल ममालिक के माबैन तिजारती असूल व ज़वाबित में नरमी लाई जाएगी और सप्लाई चेन में भी बेहतरी पैदा होगी। आलमी इक़्तिसादी पैदावार का 1/3 हिस्सा इन ममालिक की मरहून मिन्नत है। चीन की सरबराही में तय पाने वाले इस बड़े तिजारती मुआहदे में अमरीका शामिल नहीं है। माहिरीन के मुताबिक RCEP रीजनल कम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद एशिया में अमरीका, जो दुनिया की सबसे बड़ी मईशत है, इसके किरदार पर सवालिया निशान और चीन की मईशत मुस्तहकम हो गई है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक यह हालिया तिजारती मुआहदा इस तिजारती मुआहदे के लिए किसी खासे धचके से कम नहीं है, जिसे अमरीका के सदर बराक ओबामा ने शुरू किया था। एशिया में अमरीकी किरदार पर सवालात की फिजा में आज़ादाना तिजारत का मुआहदा जनूबी एशिया, जापान और कोरिया के साथ इक़्तिसादी शराकतदारी से चीन को मजीद मुस्तहकम करेगा और ये दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत को खित्ते में तिजारती कवानीन को बनाने के लिए बेहतर पोजीशन फ्राहम कर सकता है। चीन के वज़ीर आज़म ली कीचियांग का इस मुआहदे के हवाले से कहना है कि ये तिजारती मुआहदा 8 साल की मेहनत और मुज़ाकरात से तय पाया है। मुआहदे में शामिल मुतअद्दिद ममालिक कोरोना वायरस की वबा से लड़ रहे हैं और इन ममालिक को उम्मीद है कि RCEP मुआहदा इनकी मईशत को बेहतर करने में मुआविन साबित होगा। अमरीका आज़ादाना तिजारत के इस नए मुआहदे का हिस्सा है और न ही ओबामा की क़ियादत में इससे पहले बनने वाले ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप TPP में शामिल है। इस तरह दुनिया की सबसे बड़ी मईशत इन तिजारती ग्रुप से बाहर हो गई है, जो तेजी से तरक्की करते इलाकों पर मुहित हैं। RCEP मुआहदे पर दस्तखत से कबल अपने खिताब में वियतनाम के वज़ीर आज़म गेविन शवान फोक ने कहा कि मैं खुश हूं कि 8 साल तक पेचीदा मुज़ाकरात के बाद आज हमने आज़ादाना तिजारत पर होने वाले बात को सरकारी तौर पर मुकम्मल कर लिया है और मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं। दुनिया भर में कोरोना की दूसरी लहर के बाद सख्ती के साथ जारी है। दुनिया भर के बहुत से ममालिक दोबारा लॉकडाउन करने पर गौर कर रहे हैं और कुछ ममालिक में लॉकडाउन हो भी चुका है।
जबकि दवासाज कंपनी ने दावा किया है कि इसकी बनाई गई वैक्सीन के नताइज 95% पॉजिटिव हैं। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। रवां हफ्ते अमरीकी दवासाज कंपनी मोडर्ना ने दावा किया है कि उसकी तैयार करदा कोरोना वैक्सीन के 94.5% नताइज मुस्बत आए हैं और ये वैक्सीन कोरोना की वबा को रोकने के लिए बड़ी हद तक मौसर है। ये दूसरी अमरीकी कंपनी है जिसने वैक्सीन की तैयारी का दावा किया है। इससे पहले फाइजर और बायोएनटेक अपनी तैयार करदा वैक्सीन के नताइज को 90% मुस्बत होने का हामिल करार दे चुके हैं। मोडर्ना की तैयार करदा वैक्सीन की एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिली फाइजर की वैक्सीन से बहुत आसान है, क्योंकि फाइजर की वैक्सीन को जखीरा करने के लिए और एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए -70 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हिरारत का होना लाजमी है, जबकि मोडर्ना की वैक्सीन को आम फ्रिज में भी स्टोर किया जा सकता है, जिससे उसकी मुंतकिली बहुत आसान है। इस कंपनी के सदर स्टीफन का कहना है कि हमारे पास वैक्सीन मौजूद है जो कोरोना की वबा को रोक सकती है। वबाई अमराज के अमरीकी माहिर डॉक्टर एंटोनी फॉसी ने कहा है कि ये वैक्सीन जिंदगी की उम्मीद के मुतरादिफ है। उन्होंने अमेरिकन लोगों को कहा है कि एहतियात और परहेज को तर्क न करें और समाजी फासलों का ख्याल रखें। मोडर्ना कंपनी वाले उम्मीद कर रहे हैं कि आइंदा कुछ हफ्तों में वैक्सीन को इस्तेमाल करने की इजाजत के हवाले से अमल को मुकम्मल कर लिया जाएगा। एक तरफ दुनिया के माहिरीन वैक्सीन की तैयारी और उसकी एक मुल्क से दूसरे मुल्क मुंतकिली के हवाले से मामला तय कर रहे हैं और दुनिया की मुख्तलिफ दवासाज कंपनियां वैक्सीन की दौड़ में एक दूसरे पर मुसाबकत लेने में मसरूफ हैं। दूसरी तरफ कोरोना वबा के वार मुसलसल जारी हैं। इस वक्त दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद तकरीबन 58 मिलियन हो चुकी है और गुजरते दिन के साथ मुतासरा मरीजों की तादाद में 6.5 लाख से तजावुज कर चुकी है। यौमिया अमवात की तादाद 10,500 से बढ़ चुकी है और कोरोना वायरस ने 13.5 लाख से ज्यादा जिंदगियों के चिराग गुल कर दिए हैं। कोरोना के मुतासरा कुल मरीजों में से 40 मिलियन के लगभग लोग सेहतयाब हो चुके हैं और इस वक्त दुनिया भर में एक्टिव केसेस की तादाद 17 मिलियन के करीब है। इनमें से 1 लाख से ज्यादा मरीजों की हालत इस वक्त तशवीशनाक है। मरीजों की तादाद और अमवात के हवाले से अमरीका सरे फहरिस्त है। यहाँ मरीजों की तादाद लगभग 12 मिलियन हो चुकी है, जिनमें से 7 मिलियन से ज्यादा लोग सेहतयाब हो चुके हैं और 2,55,000 से ज्यादा कोरोना के मरीज लुकमाए अजल बन चुके हैं। अमरीका में एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 45 लाख है, जिनमें से 22,000 से ज्यादा मरीजों की हालत खतरे में है। अमेरिका में 17 करोड़ से ज्यादा लोगों के टेस्ट किए गए हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 90 लाख के करीब है, जिनमें से 83 लाख सेहतमंद हो चुके हैं और 1,30,000 से ज्यादा मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 5 लाख है, जिनमें से 9,000 की हालत तशवीशनाक है। यहाँ 12 करोड़ से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। ब्राजील मरीजों की तादाद के हवाले से तीसरे और अमवात की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 60 लाख के करीब है और 1,67,000 से ज्यादा मरीज कोरोना वायरस की वजह से मौत का शिकार हो चुके हैं। यहाँ 54 लाख के करीब मरीज तंदुरुस्त हो चुके हैं और एक्टिव केसेस की तादाद 4 लाख के करीब है। यहाँ 8,500 के करीब मरीजों की हालत खतरे में है। ब्राजील में 2 करोड़ 20 लाख लोगों के कोरोना टेस्ट किए गए हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से फ्रांस चौथे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 20 लाख से तजावुज कर चुकी है और 47,000 के करीब मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ 1.5 लाख से ज्यादा लोग सेहतयाब हो चुके हैं और एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 19 लाख है, जिनमें से 5,000 के करीब मरीजों की हालत तशवीशनाक है। फ्रांस में 1 करोड़ 93 लाख से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस 5वें नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद लगभग 20 लाख हो चुकी है, जिनमें से 34,000 से ज्यादा मौत का शिकार हो चुके हैं। रूस में 15 लाख से ज्यादा लोग सेहतयाब हो चुके हैं और एक्टिव केसेस की तादाद तकरीबन 5 लाख है, जिनमें से 2,500 के करीब मरीजों की हालत तशवीशनाक है। रूस में 7 करोड़ लोगों के कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। कोरोना ने दूसरी दफा हम पे हमला किया, मगर हम भी तैयार हैं, डट के मुकाबला करेंगे। लेकिन मुकाबला करेंगे कैसे? पहले से भी ज्यादा एहतियात करके। तो आइए एक दूसरे से मिलकर वादा करते हैं
کہ فیس ماسک زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور اپنے ہاتھوں کو بار بار سینیٹائز کریں. ایک دوسرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں. زیادہ رش والی جگہوں پر جانے سے اجتناب کریں. آئیے ہم سب مل کر کورونا کو شکست دیں. اب احتیاط اور بھی زیادہ. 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 بات کرنے کا حق تو سب کو ہے، لیکن کیا وہ بات درست بھی ہے؟ لیکن ضروری جو آپ نے سنا وہ سچ بھی ہو، وہ افواہ بھی ہو سکتی ہے اور کسی کے ایجنڈے کا حصہ بھی. تو ضرورت ہے ایک انفارمڈ ڈبیٹ کی، اور اسی لیے میں مشل بخاری پوچھوں گی وہ سوال جو ہے آپ کے ذہن میں، اور جواب دوں گا میں امتیاز گل. وضاحت کروں گا ان پیچیدہ مسائل کی جن کے جواب شاید آپ بھی تلاش کر رہے ہیں. نقطۂ امتیاز دیکھیے ہر جمعہ سے اتوار رات 10:05 پر صرف پی ٹی وی نیوز پر. فوری خبر ہو، رائے یا تجزیے، ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت. ٹاک شوز، خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش. پی ٹی وی نیوز فیس بک اکاؤنٹ پر 30 لاکھ فالوورز مکمل. ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ. پی ٹی وی نیوز، درست ہر وقت بر وقت. انسان میں جب کچھ کر جانے کی چاہ ہو تو وہ کیا نہیں کر سکتا. نیدرلینڈ میں طالب علموں نے کچرے اور ناکارہ اشیاء سے الیکٹرک کار تیار کر ڈالی. یہ کار بجلی سے چلتی ہے اور 90 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ بھی سکتی ہے. آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. نیدرلینڈز میں 22 طالب علموں کے گروپ نے 18 ماہ کی مدت میں پلاسٹک کی بوتلوں اور دوسری ناکارہ اشیاء سے الیکٹرک کار تیار کر لی ہے. طالب علموں کی طرف سے اس گاڑی کو لیوکا کا نام دیا گیا ہے. یہ 90 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے دوڑ سکتی ہے اور ایک مرتبہ بیٹری چارج کرنے پر 220 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. لیوکا گاڑی پر کام کرنے والی طالب علموں کی ٹیم کی پروجیکٹ مینیجر لیزا کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کی تکمیل میں بہت سی مشکلات درپیش تھیں کیونکہ ہم سارے طالب علم تھے اور ہم نے یہ منصوبہ گزشتہ سال فروری میں شروع کیا. ہم نے جب اس منصوبے پر کام کرنا شروع کیا تب ہمارے پاس اس کار کو بنانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا اور سب کچھ ہم نے اپنی سمجھ بوجھ سے تیار کیا کیونکہ اس سے پہلے ہم میں سے کسی نے بھی ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم ان درپیش مشکلات سے بہت کچھ سیکھے ہیں اور اس منصوبے کی سب سے اہم بات ہی مہارت ہے جو یہ ہنر ہم نے سیکھا ہے. لیوکا ٹیم کے پبلک ریلیشن مینیجر ویتھس وین وک کا کہنا ہے کہ مجھے امید ہے کہ کار بنانے والی دوسری کمپنیاں ناکارہ اشیاء کو گاڑیاں بنانے میں استعمال کرنا شروع کر دیں گی. ہمارا مقصد اس بات کو ثابت کرنا اور دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ ناکارہ اشیاء اور کچرا بہت ساری چیزوں میں استعمال ہو سکتا ہے. میرے خیال میں کچھ وقت لگے گا کہ جب دوسری کار بنانے والی کمپنیاں اس ناکارہ مواد کو گاڑیوں کے اندرونی حصے کی تعمیر کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیں گی. مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آنے والے کچھ سالوں میں یہ کام شروع ہو جائے گا. پبلک ریلیشن مینیجر کا کہنا ہے کہ سالانہ 1 ارب 20 کروڑ ٹن کچرا اکٹھا ہوتا ہے جسے ہم لوگ ناکارہ اور بیکار سمجھتے ہیں. لیکن ہمارا خیال ہے کہ یہ بہت کارآمد ہو سکتا ہے اگر ہم اس کو اچھی طرح سے استعمال کرنے کا ہنر سیکھ لیں. اس لیے ہم نے اس کچرے سے کار تیار کرنے کا منصوبہ بنایا تاکہ لوگوں کو اس کچرے کی اہمیت سے روشناس کرایا جائے. آج ہمارے پاس تاریخ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے بھی ایک خصوصی نیوز ہے. رواں ہفتے مصر میں 2500 سال پرانے تابوتوں کی نمائش ہوئی ہے. یہ پرانے تابوت حالیہ دنوں میں کھنڈرات کی کھدائی کے دوران دریافت ہوئے ہیں. آئیے یہ انٹرسٹنگ رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. مصر میں حالیہ کھدائی سے دریافت ہونے والے پرانے تابوتوں کی نمائش کی گئی ہے. ماہرین کا خیال ہے کہ یہ تابوت 2500 سال پرانے ہیں اور انہیں سگارا نیکروپلس کے پرانے کھنڈرات سے دریافت کیا گیا ہے. مصری نوادات سپریم کونسل کے سیکرٹری جنرل مصطفیٰ وزیری کا کہنا ہے کہ حالیہ کھدائی میں دریافت ہونے والے تابوت تعداد میں بھی زیادہ ہیں اور یہ دریافت آنے والے دنوں میں تحقیق کے مزید در کھولیں گے. ان کی تعداد 100 سے زیادہ ہے اور یہ تابوت بہت ہی خوشحال خاندانوں کے محسوس ہوتے ہیں. انہوں نے کہا گزشتہ مہینے 59 تابوت دریافت ہوئے تھے جو ان تابوتوں کی نسبت
कम खुशहाल खानदानों के थे, लेकिन अब जो ताबूत बरामद हुए हैं ये अमीर और दौलतमंद लोगों के महसूस होते हैं। मुस्तफा वजीरी ने कहा, ये ताबूत बेहतरीन हालत में है और ये दरियाफ्त हमारे लिए निहायत अहम है। अक्टूबर में जो ताबूत दरियाफ्त हुए हैं वो खस्ता हालत में थे, लेकिन ये ताबूत बेहतरीन हालत में है और इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि इन ताबूतों के वरसा बहुत अमीर लोग थे जो उस वक्त इस कदर खूबसूरत और मजबूत किस्म के ताबूत में अपने मुर्दे दफन करने की ताकत रखते थे। मिस्री वजीर सियाहत व नवादात खालिद अल अनानी ने कहा, मुझे ये ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि हमने 100 से ज्यादा पुराने ताबूत दरियाफ्त कर लिए हैं जो बेहतरीन हालत में हैं और इन पर मुख्तलिफ रंगों से बने नक्शो निगार भी अभी तक वाज़ेह नजर आ रहे हैं। लकड़ी से बने ये ताबूत मुकम्मल तौर पर ठीक हालत में हैं और ये नवादात की सुप्रीम काउंसिल के कारखानों की काविशों का नतीजा है। उन्होंने कहा, हमें तवक्को है कि मजीद ताबूत भी बरामद होंगे। इन ताबूतों को मिस्र के म्यूजियम में नुमाइश के लिए रखा जाएगा। तवक्को की जा रही है कि ये म्यूजियम अगले साल आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। स्पेस एक्स कंपनी का खलाई जहाज 4 एस्ट्रोनॉट्स को लेकर आलमी खलाई स्टेशन पहुंच गया है। अमरीकी प्राइवेट कंपनी का खलाई जहाज रियासत फ्लोरिडा से खलाई सफर के लिए रवाना हुआ। 4 एस्ट्रोनॉट्स 6 महीने तक आलमी स्टेशन पर कयाम करेंगे। आइए ये रिपोर्ट आपके साथ भी शेयर करते हैं। रवां हफ्ते अमरीकी प्राइवेट कंपनी स्पेस एक्स का खलाई जहाज रेजिलियंस खलाई इदारे नासा के मिशन के लिए 4 खला नविर्दों को लेकर आलमी खलाई स्टेशन की तरफ रवाना हो गया है। ये कंपनी का दूसरा मिशन है जो नासा की तरफ से खला के सफर को रवाना किया गया है। इस खलाई मिशन को अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के मकामी वक्त पर शाम 7:27 पर कैप कैनवरल खलाई स्टेशन से खला के सफर के लिए लॉन्च किया गया है। नासा के 4 खलाबाजों में विक्टर ग्लोवर, शैनन वॉकर, माइक हॉपकिंस और जापानी खलाई एजेंसी के सुइची नोगुची भी मिशन में शामिल हैं। ग्लोवर पहले स्याहफाम खलाबाज हैं जो इस तवील दौरानिये के मिशन में शामिल हैं। खलाई स्टेशन तक पहुंचने में इनको 27 घंटे 50 मिनट का वक्त लगेगा। इस खलाई जहाज को फैल्कन 9 रॉकेट के जरिए खला के सफर को रवाना किया गया है। नासा के अमले के साथ ये स्पेस एक्स का पहला ऑपरेशनल मिशन है जिससे इस बात के इम्कानात रोशन हो चुके हैं कि ये प्राइवेट कंपनी बाकायदा नासा के तहकीकाती मिशन आलमी खलाई स्टेशन तक पहुंचाने और वापस लाने के लिए अपनी सर्विसेज देने के लिए राहें हमवार कर चुकी है। हालिया मिशन पर रवाना होने वाले 4 खलाबाज एक्सपीडिशन 64 के अरकान को आलमी खलाई स्टेशन में मिलेंगे और माइक्रो ग्रेविटी के हवाले से तहकीक करेंगे। अमेरिका में 2011 के बाद खलाई शटल प्रोग्राम के खत्म होने के बाद ये अमेरिकी धरती से रवाना होने वाला पहला मिशन है जो नासा के अमले को आलमी खलाई स्टेशन की तरफ लेकर गया है। अमेरिका की इस प्राइवेट कंपनी के ताउन से अमेरिका के खलाबाजों को आलमी खलाई स्टेशन तक पहुंचने के लिए रूस पर इन्हिसार खत्म हो गया है। पेंगुइन्स की सुकड़ती आबादी के पेश नजर इनकी अफजाइश नस्ल के लिए जनूबी अफ्रीका के तहकीककार पेंगुइन कॉलोनी बनाने की मंसूबासाजी पर गौर कर रहे हैं। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। जनूबी अफ्रीका के तहकीककार अफ्रीकन पेंगुइन की नस्ल को महफूज रखने के लिए नई पेंगुइन कॉलोनी बनाने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं क्योंकि इसकी नस्ल को शदीद खतरा है और आहिस्ता आहिस्ता अफ्रीकन पेंगुइन की नस्ल नापैद होती जा रही है। हुकूमती आदादोशुमार के मुताबिक 1920 में अफ्रीकन पेंगुइन की आबादी 10 लाख जोड़ों से ज्यादा थी जो 100 साल बाद कम होकर सिर्फ 13,000 रह गई है। इसकी आबादी कम होने की एक वजह यह भी है कि पेंगुइन के अंडे इंसानों ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं। तहकीककारों ने इस समंदरी परिंदे की अफजाइश नस्ल के लिए इकदाम करते हुए हाथों से पाले नायाब अफ्रीकन नस्ल के पेंगुइन जनूबी अफ्रीका के शहर केप टाउन से 230 किलोमीटर दूर डी हूप के साहिल पर छोड़े हैं ताकि ये परिंदे इस फितरती मस्कन में आजाद रहते हुए अपनी अफजाइश नस्ल करें। इस साहिल पर मजीद समंदरी परिंदों को बुलाने के लिए तहकीककारों ने डमी पेंगुइन रखकर साहिल को परिंदों के लिए पुरकशिश बनाया है। इस हवाले से तहकीककारों का कहना है कि इस तरह से समंदरी परिंदों को बुलाने में कामयाबी की शरह
बहुत कलील है। जनूबी अफ्रीका में पेंगुइन की अफजाइश नस्ल पर चलने वाले मंसूबे की तहकीककार क्रिस्टीना हेगन का कहना है कि ये कॉलोनी सिर्फ पेंगुइन के लिए मखसूस नहीं है, बल्कि दूसरे समंदरी परिंदे भी इसे अपना मस्कन बना सकते हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका के मशरकी साहिल पर भी परिंदों की डमी से परिंदों की उड़ती डार को नीचे बुलाया जाता है और इस मकसद के लिए परिंदों के छोटे बच्चे भी बहुत कारआमद साबित होते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों की आवाजें सुनकर परिंदों की डार वहां उतर जाती है, जिससे वो समंदरी परिंदों की मुस्तकिल कॉलोनी बन जाती है और परिंदे यहां अपना मुस्तकिल बसेरा कर लेते हैं। हेगन का कहना है कि हमने पेंगुइन की डमी को साहिल पर रखकर तजर्बा किया है। इस मुताले से हमें ये कामयाबी मिली है कि पेंगुइन इन डमी पेंगुइन्स में दिलचस्पी ले रहे थे, वो इन पर हमलावर नहीं हो रहे थे, वो इन डमी पेंगुइन्स को किसी भी सूरत नजरअंदाज नहीं कर रहे थे। हमने दुनिया में इस तरह के दूसरे मंसूबों से ये सीखा है कि परिंदों के छोटे बच्चे छोड़ने से भी परिंदे अपना बसेरा कर लेते हैं। इसलिए हम हर साल 50 जोड़े यहाँ छोड़ते हैं जिनकी उम्रें 3 से 5 साल तक होती हैं। डायर आइलैंड कंजर्वेशन ट्रस्ट की प्रोजेक्ट मैनेजर ब्रेंडा वॉल्टर्स का कहना है कि ये परिंदे हमारे वर्षे का हिस्सा हैं। हमें हर सूरत इनकी नस्ल को तहफ्फुज देना है। ये हमारे माहौल की खूबसूरती के लिए जरूरी है। अगर ये हसीन परिंदे इस खूबसूरत मंजर से गायब हो जाएं तो यकीनन हमारी बदकिस्मती होगी। सो व्यूअर्स, ये थी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आज का प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा। हमें अपने कीमती फीडबैक से आगाह करना ना भूलिएगा। हमारा ईमेल एड्रेस है worldview@ptv.com.pk। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीक हम फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए टेक केयर। अल्लाह हाफिज।